हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नॉवल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करने जा रही हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। हस्बे वादा गजनफर ने डिनर सबके साथ ही किया था। खाने से फारिग होने के बाद अब वो घर वापसी के लिए अपनी गाड़ी में सवार हो गया था, जो इस वक्त शहर की एक मसरूफ सड़क पर रुकी सिग्नल खुलने के इंतजार में रुके हुए थे। दोनों हाथों से स्टीयरिंग थामे में गजनफर ने वक्त गुजारी के लिए खुली खिड़की से बाहर झांका तो लम्हे बार को उसे ये नजर का धोखा लगा, मगर गौर करने पर पता चला कि यह तो हकीकत थी। उसे थोड़े फासले पर एक सफेद कार की फ्रंट सीट पर मलिहा बैठी हुई थी, जो कि ड्राइविंग सीट पर मौजूद नौजवान से बातें करते हुए मुस्कुरा रहे थे। अभी वो हैरानी से उन्हें देख ही रहा था कि उनकी कार आगे बढ़ गई और साथ ही उसे हॉर्न का शोर सुनाई देने लगा। उसे यकदम चौंक कर आसपास देखा तो पता चला कि सिग्नल खुल गया है। उसने भी जल्दी से गाड़ी आगे बढ़ाई और गैर इरादी तौर पर इस सफेद कार का पीछा करने लगा, जो थोड़ी दूर जाने के बाद एक आइसक्रीम शॉप के सामने रुके थे। गजनफर ने भी अपनी स्याह कार उनके बराबर में लाकर रोकी और फटाफट उतरकर बाहर आया। दूसरी जानब वो दोनों भी कार से उतर चुके थे और मलिहा उसको देखकर दंग रह गई। वो जो उसके मुकाबिल आगे खड़ा हुआ था, जबकि सुबान इस अजनबी को यूं आमद पर मोतजब हुआ। एक्सक्यूज मी, आप कौन है? सुबहान ने सवाल उठाया। मेरे हस्बैंड है, उसके बजाय मलिहा ने नॉर्मल अंदाज में जवाब दिया। और मेरी बीवी के साथ आप कौन है? गुजरफर ने लफ्ज मेरी बीवी पर जोर देते हुए उसे पूछा। मैं आपकी बीवी का कजन हूँ, सुबहान उसे मुस्कुराकर कहते हुए मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया, जिसे गुजरफर ने ना चाहते हुए भी थामने के बाद इतनी जोर से दबाया गोया हाथ की हड्डी तोड़ डालेगा। सुबहान को तकलीफ हुई, उसकी मुस्कुराहट सिमट कर गायब हुई। उसने हाथ वापस खींच लिया। तुम यहाँ कैसे गुजरफर? मलिया ने इस्तफसार किया। ये सवाल तो मुझे आप दोनों से पूछना चाहिए। उसके लहजे में चुभन और आंखों में तपश थी, जिसे मलिया ने वादिया महसूस किया। उसके सवाल पर सुबह ने बेसाता मलिया की जन्म देखा, कोई इस सवाल पर गड़बड़ा गया हो और उसकी मदद चाहता हो। सबिया और उजैर आए हुए थे, हालांकि घर तो सबिया ने मुझे भी वहीं पर बुला लिया था। थोड़ी देर पहले ही दोनों गए, तो अब सुबह मुझे भी घर ड्रॉप करने जा रहा है। तो ये आपका घर है? सुबह ने जदीद तर्ज की इस आइसक्रीम शॉप की तरफ इशारा करते हुए तंजिया अंदाज में पूछा, जिसके सामने ये तीनों खड़े थे। मेरा दिल चाह रहा था कि आइसक्रीम खाने का, इसलिए मैंने ही उसे कहा कि यहाँ आने को। मलिहा ने इत्मीनान से वजाहत की। वो कुछ न बोला, बस जबड़े बीच कर गहरी नजर से उसे यूं देखता रहा गोया जब्त कर रहा हो, जबकि मलिहा का इत्मीनान होंस कायम था। आप ही हमें ज्वाइन कर ले, सुबह ने इलाका तकादा निभाते हुए पेशकश की। नहीं शुक्रिया, मुझे रंग में बंग डालने का शौक नहीं है, उसने होंस मलिहा को देते हुए जवाब दिया। तो वह मजीद कुछ न बोला। चलता हूँ मैं, आप लोगों को डिस्टर्ब करने के लिए सॉरी। अगले ही पाल गुजरफर ने जो बाहुद बास मिटी और पलट कर बड़ गिरफ्तारी से अपनी कार में सवार होने के बाद जन से गाड़ी आगे बढ़ा दी, जिसे दोनों वहीं पर खड़े हुए देखते रहे। काफी गुस्से वाला मालूम होता है तुम्हारा हस्बैंड। अच्छा ही हुआ जो उससे अलग होने का फैसला कर लिया तुमने। उसके जाने के बाद सुबह ने अपना हाथ से हिलाते हुए तजिया किया, मगर वह जवाबन कुछ न बोली। दूसरी जानब तेज से ड्राइव करते हुए गुजरफर ने बैक व्यू मिरर से एक तलह निगाह मलिहा पर डाली, जिसके पहलू में इत्मीनान से खड़ी थी, और फिर वो जब्त करते हुए तेज से मोड़ मोड़ गया। घर आने के बाद गुजरफर सीधा अपने कमरे में आया और दरवाजा बंद करके गिरने के अंदाज में बेड पर चत लेटकर गहरी गहरी सांसें लेने लगा। काफी टाइम पहले मेरे हालाजात सुबह ने मुझसे पसंदीदगी जाहिर करते हुए रिश्ते की बात की थी, मगर तब भी पढ़ रही थी। उसके बारे में कभी ऐसा कुछ सोचा भी नहीं था, इसलिए इनकार कर दिया। जिसके बाद फिर वो ऑस्ट्रेलिया चला गया और फिर हमारी दोबारा मुलाकात नहीं। बहुत पहले मिलिया की बताई गई बात उसके जहन में गूंजे। कोशिश करना कि जल्द अज जल्द कोई एक फैसला करके मुझे इस उलझन से आजाद करना था कि मैं भी अपनी जिंदगी में किसी के साथ आगे बढ़ सकूं। उसे मिलिया की शर्त सी गुजारिश चाहता ही। मतलब तुम्हें मिल गया कोई? हाँ, सबिया का कजन वापस पाकिस्तान आया है। उसे उजैर का जुमला याद आया। मैं आपकी बीवी का कजन हूँ सुबान। उसे सुबान का ख्याल है। इन सारे ख्यालात की कड़ी आपस में जुड़ गए थे, जिसके बाद उसे पर बहुत वाज़ह वो इंकशाफ हुआ, जिससे वो बर्दाश्त नहीं किया जा रहा था कि मिलिया की जिंदगी में कोई और आ चुका था। तुमने बात की मलिया से? उन्होंने खुद ही अगला सवाल किया। उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी। उन्होंने फाइल बंद की। क्यों? क्योंकि कल मैं डायरेक्ट उसे मिलकर आ रहा हूँ, जो अब मेरी जगह पर आ चुका है। वो पेन की नोक मेज पर हल्के हल्के रगड़ने लगे। सीधी तरह बताओगे? उसकी उल्टी खोपड़ी उल्टी सीधी बातों से वजिश हुए थे। मलिया का एक कजन है सुबान, जो पहले भी उसे शादी करना चाहता था। मलिया मुझसे मुझसे अलग होकर उसके साथ अब जिंदगी में आकर बढ़ना चाहती है। ये सब तुम्हें किसने बताया? उन्हें संजीदगी से जानना चाहा। किसी ने भी नहीं, मैंने खुद सारी कड़ियाँ जोड़कर अंदाजा लगाया है। उसे नफी में गर्दन हिलाकर बताया। या अल्लाह, ये तो मैं तुम्हारे अंदाजों से बहुत ही तंग हूँ। उनने बेसाता अपना सर पीट लिया, वरना वो कुछ ना बोले। उल्लू के पट्टे, एक बार उसे खुलकर बात तो करो। उन्हें अब उस पर गुस्सा आने लगा। क्या होगा मामू बात करने से? बल्कि शायद मैं ही ना बर्दाश्त कर सकूं इसके लबों से किसी और के लिए इजहार मोहब्बत। मुझ में नहीं है मलिया के जितना हौसला। उसे नजरें चुराकर अफसुदगी से इतराफ किया। और जो कुछ मैंने
मलिहा के साथ किया है, जिस तरह उसकी बेलौस मोहब्बत को ठुकराया है, उसके बाद मेरे साथ यही होना चाहिए। उसने खुद को मलामत की, उसको घूरने लगे। अगर वो मेरे बजाय किसी और के साथ खुश है तो यही सही है। मैं उसके साथ वैसी कोई ज़बरदस्ती नहीं करूंगा जो मिस एस के साथ करने का सोचता था, क्योंकि मोहब्बत में ज़बरदस्ती नहीं की जाती। ये आप ही नहीं कहा था ना? उसने कहते हुए आहट में याद दिलाते हुए उन्हें देखा। और अब मुझे वाकई मोहब्बत हो गया। उसे दोबारा नजर झुकाते हुए बड़मिला इतराफ किया तो वो लाजवाब हो गए। हाँ फरूक, बोलो। उनका जवाब सुनने लगा था। क्या? लेकिन कैसे? वो यकदम परेशान हुआ तो वो आदमी भी चौंक गया। गए गाड़ क्यों लेकर गए इडियट? हॉस्पिटल लेकर जाओ ना। वो गुस्से में कहकर दूसरे जन्म का जवाब सुनने लगा। ठीक है, मैं अभी आया। वो तशवीश से कहते हुए उठ खड़ा हुआ और लाइन डिस्कनेक्ट की। क्या होगा? आदमी को भी तशवीश हुआ। मामू की तबीयत खराब हो गई है अचानक, मैं चलता हूँ। उसने मोबाइल जेब में रखते हुए उच्चतर में जवाब दिया और कांच की मेज पर से कार की चाबी उठाते हुए बड़े रफ्तार से बाहर भागा। गजनफर जोर जोर से धड़कते दिल के साथ भागते हुए दौड़ता हुआ घर पहुंचा तो रंगीला उसे हाल में ही टहलता हुआ मिल गया था। गोया उसका मुंतजिर हो। मामू कहाँ है? उसने कहकर उच्चतर में पूछा। अपने कमरे में, उसे जल्दी से बताया तो वो फटाफट उनके कमरे की जानब भागा। मगर कमरे में दाल होते ही वो गैर मुतवक्का नजर आते मंजर देख कर ठटक गया था। जामनी लिबास में मलिया सोफे पर बैठी हुई थी, जबकि सुलेमान बिल्कुल सही सलामत अपनी ड्रेस पैंट की जेबों में हाथ डाले टहल रहे थे, जो कि उसे देख कर रुके और मलिया भी उसकी तरफ मुतवज्जो हुई थी। लो, ये भी आ गया। सलमान मलिया से यूं बोले गोया अभी उसी का जिक्र हुआ हो। जहां आप तो बिल्कुल ठीक है मामू, मगर फारूक ने कहा कि हाँ, उसे मैंने ही कहा था ऐसा करने के लिए। अभी वो हैरत को इल्फाज देने ही लगे थे कि सलमान बोल पड़े। और मलिया को भी मैंने इसीलिए यहाँ पे बुलाया है। उन्होंने मजीद बताया। क्यों? वो पूछता हुआ आ गया है। क्योंकि सीधी तरह तुम दोनों हाथ नहीं आते। उन्हें इत्मीनान से साफ गोई का मुशायरा किया और वो कुछ ना बोला। अब तुम दोनों अपने अपने अंदाजे एक साय पर आकर थोड़ी देर ठंडे दिमाग से दूसरे के साथ बातचीत कर लो। मैं तब तक इस जुड़ी काल कर कराता हूँ। आप कमरे में बस ये दोनों थे। कैसी हो? वैसी ही जैसी कल रात थी, मतलब के बहुत होश है। शायद। हाँ। क्यों? क्यों नहीं होना चाहिए? वो जवाब देकर सवाल करते हुए आगे आई। नहीं, बिल्कुल होना चाहिए। खुशियों पर तुम्हारा भी हक है, उसने आजिज़ी से कहा। मामू ने कहा कि तुम्हारे सर से मिस एस का भूत उतर चुका है, क्या ये सच है? हाँ, आखिरकार उतर ही गया, उसने इसी अंदाज में तायद की। तो आप क्या महसूस कर रहे हो? तीन चीजें बहुत शिद्दत से महसूस कर हो रही हैं मुझे। उसने तजस्सुस फैलाया। और वो क्या? उसे आईब्रो झुकाए। पछतावा, बहुत पछतावा और बहुत ज्यादा पछतावा। उसे नजर झुकाकर कर्ब से जवाब दिया तो वो लम्हे भर को खामोश हो गए। मतलब उसने ठुकरा दिया तुम्हें? तो तब कैसा लगा जब उसने तुम्हारी मोहब्बत को कबूल नहीं किया? और कबूल तब करती ना जब मैंने तुझे पेश की होती। मैंने तो उसे कुछ कहा ही नहीं है। उसने इल्म में इजाफा किया। क्यों? क्या वो देखने में खूबसूरत नहीं थी, या इतनी खूबसूरत थी कि उसका तिलिस्मी हुस्न देखकर जुबान पर तालु लग गया था? उसने तली से हंसते हुए तर्ज मारा। नहीं, बल्कि ये समझ में आ गया था कि जिसे अब तक मैं हीरा समझकर बैठा हुआ था वो दर हकीकत कांच था। जिसे मैं मोहब्बत समझ आया था वो बस एक गलत फहमी थी। उसने धीरे से इतराफ किया और वो उसकी जानब पलटी। लगता है तुम्हें जिंदगी में मोहब्बत के नाम पर हमेशा गलत फहमी हुई है। पहले मेरे साथ, फिर उस अजनबी लड़की के साथ, और अब पता नहीं किसकी बारी है। उसने तली से हकीकत का आईना दिखाया, जबकि उसके लहजे व अंदाज में कट वाजा था। अब फिर से तुम्हारी बारी है, क्योंकि पहली भी तुम ही थी और आखिरी भी तुम हो। बीच में बस गलत फहमी आई थी। उसने गंभीर अंदाज में कान के नजदीक सरगोशी की। उसकी सांसें महसूस होती उसके पूरे वजूद में सरसराहट दौड़ गई। प्लीज वापस आ जाओ मलिया। उसे इसी अंदाज में दिल से गुजारिश की जो सीधा उसके दिल पर लगी। याद करो, शादी की पहली रात तुमने कहा था कि अगर कभी मुझसे दोबारा कोई गलती हो जाए तो मैं उसे मानकर प्यार से सॉरी बोल दूं तो तुम भी मान जाओगे। मैं मानता हूँ कि मुझसे गलती हो गया मलिया, कि मैं तुम्हारी मोहब्बत को पहचान नहीं पाया, और अब मैं अपनी ये गलती सुधारना चाहता हूँ। प्लीज मुझे माफ कर दो और वापस आ जाओ मेरी जिंदगी में। उसने हंसार मजीद तंग करते हुए इसी गंभीरता से उसे गुजारिश की, गोया उसे खुद में छुपाना चाह रहा हो। जिसके बाद मलिया ने बजाय कुछ कहने के बेसाता लब बीच लिए। उसके वजूद से उठती हुई खुशबू को सांसों में उतारने की कोशिश करते हुए बेख्तियार गजनफर ने अपने लब उसके कंधे पर रख दिया, जिसके बायस वो तड़प कर उसकी तरफ पलटी, जिसे गजनफर ने हसार ढीला करते हुए कामयाब होने दिया। मैं तुम्हें गीले बालों से जगाने पर भी नहीं डांटूंगा, बल्कि तुम जो चाहो वो करना मेरे साथ। बस वापस आ जाओ प्लीज। उसे यकीन दहानी गिराते हुए मासूम बच्चे की मन फिर मिन्नत की। किस लिए आऊँ वापस? ताकि तुम फिर मेरे सामने किसी और की मोहब्बत में आहें भरते फिरो। तलहीस से कहते हुए जब्त के बावजूद एक आंसू उसकी बाईं आंख से टूटकर फिसला, जिससे गजनफर का दिल कट गया। वो मोहब्बत नहीं थी, वो बेवकूफ़ी थी, जो अब मैं नहीं करूँगा।
اب مجھے محبت کرنی ہے اور صرف تم سے کرنی ہے۔ وہ نرم انداز میں اپنی پٹی باندھے ہاتھ سے اس کا آنسو صاف کرتے ہوئے ذرا سا باقی رہ جانے والا فاصلہ بھی مٹانے کی کوشش میں اپنا چہرہ اس کے مزید قریب لایا، مگر اب میں نہیں کر سکتی۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے ہوتے ہوئے حسنی بھی دور ہوئی تھی تو وہ اس کو دیکھنے لگا۔ محبت کوئی کھیل نہیں ہے کہ جب دل چاہا کھیل لیا، جب دل چاہا چھوڑ دیا۔ اس نے دکھ سے کہا، میں نے جتنے جتن کیے تھے غضنفر تمہارے دل میں جگہ بنانے کے لیے، مگر تم نے کبھی ان کی قدر نہیں کی۔ آج شاید وہ پرانا حساب کتاب کرنا چاہ رہی تھی، یہی سوچ کر آج تو پچھتا رہا ہوں میں۔ اس کی بات مکمل ہوتے ہی وہ بےتابی سے بولا، اور تمہارے کل کے وہ جتن بیکار نہیں گئے، اس کا ثبوت میری آج کی یہ بے قراری ہے۔ اگر میرے دل میں تمہارے لیے جگہ نہیں ہوتی تو میں کیوں کہتا تمہیں واپس آنے کا؟ اس نے کہتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھاما۔ کہتی ہے نا کہ دور ہونے پر ہی قدر محسوس ہوتی ہے، سچ کہتی ہیں، اس لیے اب واپس آ جاؤ ملیحہ پلیز۔ اس نے منت کرتے ہوئے اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے لگایا۔ کل صبح نے مجھ سے شادی کی بات کی ہے، اس نے غضنفر کی منت نظر انداز کرتے ہوئے سپاٹ انداز میں اطلاع دی تو وہ چونکتے ہوئے ہاتھ ہٹا کر ذرا سا پیچھے ہوا۔ اس کا اندیشہ درست ثابت ہوا تھا۔ تو تم نے کیا کہا؟ اس نے درتے دل کے ساتھ جاننا چاہا۔ کیا کہنا چاہیے تھا مجھے؟ اس نے براہ راست آنکھوں میں دیتے ہوئے الٹا سوال کیا۔ میں آج گھر جا کے امی سے اس متعلق بات کرنے لگی تھی کہ راستے میں ماموں کی طرف سے بلاوا آ گیا، مگر اب میں گھر جا کے انہیں بھی اس بارے میں بتانے والی ہوں۔ اس نے خاموش دے کر وہ خود ہی بولے، ایک لڑکی کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ اسے ایک عزت اور محبت کرنے والا ساتھی ملے جو اسے سمجھتا بھی ہو، اور زبان ایسا ہی ہے۔ اسے مزید کہتے ہوئے اس کے دل پر چھری چلائی، اور اسی لمحے تو وہ ڈر گیا تھا۔ تو مطلب وہ جیت گیا مجھ سے؟ اسے ٹوٹے ہوئے لہجے میں بامشکل تائید چاہی۔ ہاں، اور مجھے پتا ہے کہ اب تم مجھے غصے میں آ کر پہلے سے مارو گے اور پہلے اسے مارو گے اور پھر مجھے بھی زبردستی یہاں کے سے دور لے جاؤ گے، مگر میں ایسا ہونے نہیں دوں گی۔ اسے اندازہ لگاتے ہوئے پہلے ہی باور کروایا، بجائے فوری طور پر کوئی جواب دینے کے وہ مزید آگے آیا اور دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ تاما۔ اگر تم بھی مجھ سے محبت کرتی اور ہمارے بیچ دنیا والے آ رہے ہوتے تو خدا کی قسم میں ایسا ہی کرتا اور تمہیں سب سے اتنی دور لے جاتا کہ بھی کبھی کوئی ہمیں ڈھونڈ نہیں نہ پاتا۔ اس نے آہستگی سے گمبھیر جنونی انداز میں تائید کی، لیکن ابھی صرف میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم مجھ سے محبت نہیں کرتی اور دور جانا چاہتی ہو، اس لیے میں تمہارے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کروں گا، کیونکہ اس بار ضد نہیں، محبت ہے مجھے۔ اس نے آنکھوں میں سستی محبت کے ہمراہ دکھ سے کہا، جس پر وہ کچھ نہ کہہ پائی۔ اور محبت میں محبوب کی خوشی ہی پہلی ترجیح ہوتی ہے، پھر چاہے وہ ہم سے دور جانے میں ہی کیوں نہ ہو۔ وہ پرنم آنکھوں کے سنگ ہی اس کی بات دہراتے ہوئے کرب سے مسکرایا۔ خوش رہو، اللہ حافظ، غضنفر نے کہتے ہوئے آہستہ سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، جس کے دوران بے اختیار ملیحہ نے آنکھیں بند کر لی اور پھر پیچھے وہ ہٹ گیا کہ برق رفتاری کے ساتھ اپنی آنکھیں صاف کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں نے کہا تھا نا کہ میری جگہ پر کوئی اور آ گیا ہے۔ دونوں ہاتھ مضبوطی سے کھڑکی پر رکھ کر کھڑے غضنفر نے کرب سے کہا، تو کوئی اور تمہاری جگہ پر ہے اور تم چپ چاپ اسے قبضہ لینے دے رہی ہو؟ تم تو چیزوں پر لڑ جانے والے شخص تھے، اور اب جب بات تمہاری بیوی کی ہے تو خاموش تماشائی بنے بیٹھی ہو۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیوں اب تم وہ پہلے والے غضنفر نہیں رہے؟ ان کے پیچھے کمرے کے وسط میں کھڑے سلمان نے اس کی پشت کو تکتے ہوئے حیرت سے سوال کیا۔ کیونکہ اب مجھے محبت ہو گئی ہے، وہ کہتے ہوئے ان کے جانے پلٹا۔ او پلیز، اتنی بزدلی کو تم محبت کا نام نہ دو۔ اگر میں تمہاری جگہ ہوتا اور کوئی میری بیوی کی زندگی میں اس طرح چلا تھا تو کب کا اسے قتل کر کے اپنی بیوی کو کہیں دور لے کر جا چکا تھا۔ سیدھی سی بات ہے، تم چاہتے ہی نہیں ہو ملیحہ کو واپس پانا۔ بالآخر وہ بھی عاجز آ گئے تھے، بھلے ہی آپ کی بیوی آپ کے ساتھ خوش نہ رہتی، پھر بھی آپ زبردستی اسے اپنے ساتھ باندھ کر رکھتے۔ وہ پوچھتا ہوا ان کی جانب آیا۔ ہاں، انہیں جڑ سے جواب دیا۔ پھر یہ ضد ہوئی، خود غرضی ہوئی، لیکن محبت نہ ہوئی، کیونکہ محبت تو محبوب کی خوشی کا نام ہے۔ اس کے مقابل آ کر رکا۔ اور رہی بات لڑنے جھگڑنے کی اور مرنے مارنے کی، تو اس کے لیے میں اب بھی تیار ہوں، وہ بھی ہر اس شخص سے جو ملیحہ اس کی ہوشوں کے بیچ میں آئے گا۔ اس کا انداز چٹان تھا، سا تھا، اور دنگ رہ گئے، اور آج کل انہیں یوں ہی بات بات پر حیران کر رہا تھا۔ میں نے بینک سے لون کی بات کی ہے، میری کوشش ہے کہ میں شو روم کی جتنی مالیت ہے اتنی اس کے لگ بھگ رقم طلاق دے کر ملیحہ کو حق مہر کے علاوہ شرط کے مطابق دے دوں۔ اس نے تو منع کر دیا حق مہر سے بھی، مگر یہ اس کا حق ہے جو کہ اسے ضرور دینا ہے، کیونکہ اور تو کچھ میں دے نہیں پایا اسے، وہ بتاتے ہوئے آٹھ میں پھیکے پن سے مسکرایا۔ یہ لون میں شو روم کی فائل کے بدلے ہی لوں گا اور آہستہ سے اسے چکا کر فائل صحیح سلامت واپس لاؤں گا، یہ وعدہ ہے آپ کا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسے تسلی کرواتے ہوئے ان کے کاندھے پر تھپکی دی اور وہ کچھ نہ کہہ پائے۔ اگلے ہفتے وہ بیعت و زوحہ کا نکاح ہے۔ ممی کہہ رہی تھی کہ سب گھر والے چاہتے ہیں کہ مجھ سے پہلے ہی ملیحہ سے صلح کر لو، مگر اب ایسا ممکن نہیں ہے، اس لیے میں اسے پہلے ہی طلاق دے کر یہ چیپٹر کلوز کر دوں گا۔ اس نے تعصب سے اپنا ارادہ بتایا، جسے وہ سنتے رہے۔ پھر مزید اور کوئی بات کرنے کے بجائے وہ پلٹ کر جانے ہی لگا تھا کہ کچھ یاد آنے پر دوبارہ اس کی طرف گھما۔ اور ہاں،
ہم دونوں کا آمنا سامنا کروانے کے لیے شکریہ، اس سے میری رہی سہی امید بھی ختم ہو گیا۔ اس نے کرم سے مسکراتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا اور پھر تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ تمہیں یاد ہے کہ ایک ہفتے بعد کیا ہے؟ دردانہ نے ٹٹولا۔ عبید اور زوہا کا نکاح ہے نا؟ اسے سوالیہ انداز میں تائید چاہی۔ ہاں، اسی کی دعوت دینے آئے تھے ہم تم لوگوں کو، انہیں مسکراتے ہوئے تصدیق کی، اور ساتھ ہی ایک ضروری بات بھی کرنے آئے تھے۔ تمہیں یاد تو ہوگا نا بیٹا کہ ہم نے تمہیں اور غضنفر کو 1 مہینے کا وقت دیا تھا اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنے کے لیے۔ تو پھر کیا فیصلہ کیا تم نے بیٹا؟ کیونکہ غضنفر سے ہم نے پوچھا تھا مگر اس نے کوئی واضح جواب نہیں دیا، انہیں پوچھتے ہوئے بتایا تو وہ نظر جھکا کر خاموش ہو گئے۔ دیکھو بیٹا، بھلا کون سے میاں بیوی میں جھگڑا نہیں ہوتے، بہت ساری عادتیں بھی ان کی الگ ہوتی ہیں جن پر سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ مکمل اور عیب سے پاک تو کوئی انسان نہیں ہوتا۔ اسے خاموش دیکھ کر انہیں تھوڑا سمجھایا۔ ویسے تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم دونوں کے بیچ صلح ہو جائے اور تم دونوں ایک ساتھ خوش اور آباد رہو، لیکن ہم تم پر زبردستی نہیں کریں گے۔ تمہارا جو بھی فیصلہ ہے تم بلا جھجک ہمیں بتا دینا بیٹا۔ انہوں نے نرمی سے تحفظ کا احساس دلایا۔ وہ خاموش رہی۔ پلیز واپس آ جاؤ ملیحہ، اسے غضنفر کی گزارش یاد آئی۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، بلاہر وہ بول پڑی۔ کیا فیصلہ کیا ہے بیٹا؟ دردانہ نے جاننا چاہا، اور یہی کیفیت باقی سب کی بھی تھی۔ سبحان نے تم سے یہ بات کب کی؟ بلکہ تم سے یہ بات کیوں کی؟ وہ مجھ سے یا آپا سے بات نہیں کرتا تھا اس بارے میں؟ راضیہ کسی توبے بھی کافی خفا تھی۔ کل رات ہی تو کہا ہے اس نے، اور آپ لوگوں سے ڈائریکٹ بات کرنے سے وہ جھجک رہا تھا شاید۔ ملیحہ نے اس کا دفاع کیا۔ بات کرتے ہوئے جھجک رہا تھا، عشق کرتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ اس کی ناراضگی کم نہیں ہوتی، جس کے بعد انہیں بے ساتھ نظریں چرا لی۔ ابھی دونوں ملیحہ کے بیٹھ پر بیٹھی موئے گفتگو تھی کہ تبھی سالک بھی کمرے میں دروازے پر دستک دیتے ہوئے اندر آئے، جن کی جانب یہ دونوں متوجہ ہوئے۔ بیٹھ جاؤں میں بھی تھوڑی دیر یہاں، وہ اجازت چاہتے ہوئے قریب آئے۔ جی پاپا، آپ کو بلا اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ وہ سولہ سے بولی تو سالک ڈریسنگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کے وہیں پہ بیٹھ گئے۔ آج شام کو جو اپنا فیصلہ تم نے سنایا وہ تم نے سوچ سمجھ کر لیا ہے نا؟ وہ نرم مگر سنجیدہ انداز میں مخاطب ہوئے۔ جی پاپا، بہت سوچ سمجھ کر لیا ہے، وہ نظر جھکائے دھیرے سے بولی۔ اور تم، آپ اس پر قائم ہو؟ انہوں نے تائید چاہی۔ جی قائم ہوں اور رہوں گی، اس نے اٹل انداز میں تصدیق کی، جس پر سالک اور راجہ نے دوسرے کی طرف دیکھا۔ اور وجہ بھی آپ کو سمجھا چکی ہوں، اس لیے اب مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے۔ ان کی طرف دیتے ہوئے ایک آواز سے مزید بولے۔ بالکل پہلے جیسے دیا تھا۔ وہ ہلکا سا مسکرایا تو اسے بھی تھوڑا اطمینان ہوا۔ آپ کل جا کر بات کیجیے گا نادیہ آپا سے۔ سبحان کے مطلب ہم ہیں نا ان کے ساتھ؟ اب وہ راجہ سے مخاطب ہوئے۔ سالی کا فون آیا تھا میرے پاس، کیا کہہ رہے تھے؟ اس نے جاننا چاہا۔ کل سب بڑے گئے تھے ان کے گھر زوہا کے نکاح کی دعوت دینے اور ساتھ ہی ملیحہ کا فیصلہ پوچھنے۔ اس نے اپنا حتمی فیصلہ سنا دیا۔ وہ بھی پوری طرح سے ان کی جانب متوجہ ہوئے۔ کیا فیصلہ کیا ملیحہ نے؟ اندازہ ہونے کے باوجود بھی اس کا دل زور سے دھڑکا۔ وہ تم سے طلاق لے کر اپنے کزن سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ انہیں نظر جھکاتے ہوئے بجلی گرائی۔ اس لیے سالک چاہتا ہے کہ جلد از جلد طلاق کے ساتھ ہی کاغذی کارروائی مکمل کر لی جائے تاکہ ملیحہ عدت پوری کر کے نکاح کر سکے، تو اس لیے اس نے تمہیں گھر بلایا ہے۔ انہیں مزید تفصیل بتائی جسے اس نے بامشکل سنا۔ تو تم چلے جانا شام تک وہاں، پھر جو بھی معاملات ہوں گے مجھے بتانا۔ انہیں افسردگی سے یوں کہا کہ گویا اب سب ختم ہونے کے بعد کچھ بچا ہی نہ ہو۔